बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। कल पंजाब असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपना चौथा बजट पेश किया है और मुझे ये एजाज़ हासिल हुआ है कि नई असम्बली के अंदर पहली तकरीर का मौका भी हमें मिला और उसमें मैंने एक पंजाब का एक तारीख़ी बजट आप सब लोगों के सामने पेश किया है। आज मेरे ओपनिंग रिमार्क्स में मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये पॉजिटिव ग्रोथ ओरिएंटेड बजट जो हकीकी मानों में हमारे मंशूर के ऐन मुताबिक है, इसको बनाने में जो हिकमत अमली रही है उसमें एक बहुत बड़ी सपोर्ट इम्प्रूव्ड मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की है। जो हमारी जीडीपी ग्रोथ का नंबर 3.94 है इस साल का, मुझे उम्मीद है हम 4 से ऊपर इंशाअल्लाह इस साल क्लोज करेंगे। ये दुनिया के सारे माहिरीन की जो एक्सपेक्टेशंस थी पाकिस्तान से, पाकिस्तानी मईशत से, उससे बेहतर पाकिस्तानी इकॉनमी ने परफॉर्म किया है। इसके अंदर जो इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज दिया गया है वो एक रिकॉर्ड 2.5 ट्रिलियन का था, जिसके अंदर फिस्कल स्टिमुलस, मॉनेटरी स्टिमुलस, कंस्ट्रक्शन पैकेज, एहसास प्रोग्राम के तहत आपने अपनी पॉपुलेशन के 45% लोगों को यानी 15 मिलियन घरानों को इन हालात में सपोर्ट दी कि वो अपने आप को कोविड की वजह से जो मईशत में नुकसानात आए थे उससे कुछ प्रोटेक्शन हासिल कर सकें। इन्फ्लेशन को काबू में रखने के लिए पंजाब हुकूमत ने गंदम की कीमत 1400 से 1800 से बढ़ाई और उसके बावजूद हमने आटे की कीमत को उसी लेवल पे रखा है कि वो 900 रुपये से कम है, 860 रुपये पे फिक्स की गई और इसके लिए एक साल के अंदर 80 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई। ग्लोबली अगर इन्फ्लेशन को देखा जाए तो दुनिया में इस वक्त अशिया खुर्दनोश की कीमतें हों, कुकिंग ऑयल हो, पाम ऑयल हो, आपकी चीनी की कीमत हो, गंदम की कीमत हो, तेल की कीमत हो जो कि तकरीबन 70% प्लस से रिबाउंड कर गया है, इन सब को देखते हुए पाकिस्तान ने, क्योंकि हम नेट इंपोर्टर हैं हर चीज़ के, इन सब के बावजूद पाकिस्तान के अंदर इन्फ्लेशन को काफ़ी हद तक कुशन किया गया है। और अगले बजट में भी जो ओवरऑल, चाहे वो वफाक हो चाहे वो सूबा पंजाब हो, हमारा एक अहम फोकस है कि हमने अपनी आम आवाम को जो ख़ते गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, ख़ास तौर पे इस इन्फ्लेशनरी प्रेशर से जिस हद तक हो सका उनको प्रोटेक्शन देंगे। मैं चंद खदोखाल आपको बयान करना चाहता हूँ कि जब ये बजट बनाया जा रहा था तो पिछले 3 सालों से मैं इसी का मुंतज़िर था कि वो साल मिले जिसमें हम क्वालिटी ग्रोथ के साथ आगे चीज़ों को लेकर चलें। इस बजट के अंदर हमने खतीर अमाउंट रखी है डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए, जो पिछली साल की निस्बतन 66% ज़्यादा है। ये तारीख़ में किसी साल की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ को अगर देख लिया जाए तो ये अमाउंट आपको नज़र नहीं आएगी। हमने टैक्स वसूली सूबाई अपना जो हदफ मुकर्रर किया था उस हदफ से भी हम ऊपर चले गए हैं। मुझे अगले साल का टारगेट पंजाब का पहली बारी 400 का हदफ क्रॉस करने हम उसमें भी जा रहे हैं। पीआरए की मई तक की परफॉर्मेंस, उसकी ईयर ऑन ईयर ग्रोथ जो थी वो 29% है। ये बाकी रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के मुकाबले में सारी सूबाई जो हैं बाकी या
बेशक वो फेडरल भी हो, उन सब से ज़्यादा इसने ग्रोथ रजिस्टर की है, और ये ऐसे हालात में की है जिसके अंदर हमने 25 से ऊपर सर्विसेज को रियायत दी, उनके टैक्स रेट्स कम किए, और आने वाले बजट के अंदर इसका टारगेट हमने बढ़ाया ज़रूर है, मगर उसका फोकस ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस पे है। बढ़ाने के साथ साथ हमने 10 मज़ीद सर्विसेज को 16% से 5% पे लेके आए हैं। तो हमारा फोकस ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस, जिद्दत को लाना है ताकि सूबाई महसूलात में इजाफा हो। मैं चंद सेक्टर्स के बारे में ज़रूर बात करना चाहूँगा कि इस बजट के अंदर हमारी प्रायोरिटीज़, हमारा फोकस वो किन चीज़ों पे है। 4 फ्लैगशिप प्रोग्राम्स अगर मैं इस बजट में से निकालूं, एक है आपकी सेहत के अंदर यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस। अगले माली साल के पहले 6 महीने के अंदर पूरे पंजाब की 100% आबादी को यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज दे दी जाएगी। दूसरा है आपका एजुकेशन, ख़ास तौर पे एजुकेशन के अंदर प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन है। उसके अंदर हम इंसाफ अपग्रेडेशन स्कूल्स के तहत 8,500 से ऊपर प्राइमरी स्कूल्स को एलिमेंट्री का दर्जा देने जा रहे हैं। ये भी एक पैराडाइम शिफ्ट है, इसकी भी आपको कहीं मिसाल नहीं मिलती। और इसका जो डिज़ाइन है वो हमने इस तरह रखा है कि ये खतीर रकम इसके अंदर 6.5 अरब रुपए खाली रखी गई है। 6.5 अरब रुपए का बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए हम 8,500 स्कूलों को अपग्रेड करेंगे। तीसरी चीज़, पूरे पंजाब के अंदर पब्लिक वर्क्स का प्रोग्राम, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत नीड बेस्ड बॉटम अप अप्रोच के तहत हमें स्कीम्स रिसीव हुई। ये इकॉनमी, मईशत के चरखा चलाने में भी बड़ा मौसर साबित होगा, क्योंकि स्मॉल वर्क्स जिसमें एम्प्लॉयमेंट बढ़ती है, इससे छोटी इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन, लेबर इंगेज होती है। इसका 360 अरब रुपए का प्रोग्राम शुरू किया गया है। इसमें से 100 अरब रुपया तकरीबन इस साल यूटिलाइजेशन की मद में रखा गया है। और अगर आप देखेंगे तो कंस्ट्रक्शन एंड वर्क्स का जो डिपार्टमेंट है, वफाक से मिलने वाले शेयर के साथ उसका साइज 105 अरब रुपए है, और ये वो डिपार्टमेंट है जिसमें हमेशा से यूटिलाइजेशन अच्छी रहती है। चौथी चीज़, एग्रीकल्चर। अगर हमने महंगाई को कंट्रोल करना है तो हमें अपने ज़राअत पे फोकस करना होगा। हम फूड सिक्योरिटी के लिहाज से नेट इंपोर्टर बन गए हैं। तेल बाहर से आता है, दालें ऑस्ट्रेलिया से आती हैं, गंदम हमें इंपोर्ट करनी पड़ रही है, चीनी इंपोर्ट करनी पड़ जाती है। हमें अपनी डिमांड सप्लाई का गैप को कम करना है, अपनी सप्लाई को बढ़ाना है। और पंजाब ने 4 गुना ज़्यादा पैसे इस बारी एग्रीकल्चर के लिए रखे हैं। उसमें हम एक्सटेंशन सर्विसेज को भी बेहतर करेंगे, जिसके तहत प्राइवेट सेक्टर भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। पुराने मौरूसी तरीकों से वो यील्ड हमें नहीं मिल रही, वो औसत नहीं आ रही जो हमें एक 22 करोड़ की आवाम को चाहिए कि वो खुद कफील होकर अपनी फूड सिक्योरिटी नीड्स को पूरा करे। ये 4 मेजर फोकसेस हैं हमारे इस साल के, और हमने अभी से ये जो स्कीम प्रपोज की हैं, पीएनडी और सारे महकमों को ये सख्त इंस्ट्रक्शंस हैं। चीफ सेक्रेटरी साहब मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं कि अब हमारा फोकस है इसकी इम्प्लीमेंटेशन पे, इन पैसों की यूटिलाइजेशन पे। महकमे अपनी स्कीम्स तैयार करके, मुझे पूरी उम्मीद है कि जुलाई के महीने में हम 100 अरब से ज़्यादा, ये मैं कंजर्वेटिवली आपसे कह रहा हूँ, 100 अरब से ज़्यादा हम इनको जुलाई के महीने में रिलीज़ कर देंगे, ताकि डेवलपमेंट का काम फ़ौरन शुरू हो जाए। ये मुख्तसरन मैं आपसे बात करना चाहता था। वैसे तो अल्लाह के फजलो करम से इस बजट के अंदर
اتنی زیادہ خوشخبریاں ہیں کہ آپ مجھے گھنٹہ دو اور بھی دیں، اور آفٹر یسٹرڈے اسمبلی کے اندر تو مجھے یہ آڈینس زیادہ کیپٹیو لگ رہی ہے، زیادہ اٹینٹیو لگ رہی ہے. مگر اگر میری یہی تھی کہ توفیق یہی ہے کہ اللہ اپوزیشن کو بھی یہ ڈاکومنٹ پڑھنے دیں، سمجھیں اس کو. کوئی سوالات ہیں، کوئی مثبت کرٹیسزم ہے تو وی آر موسٹ ویلکم. میں اب آپ لوگوں سے سوالات لوں گا. میڈم اف یو کوڈ کوآرڈینیٹ. مخدوم صاحب، میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو آٹے کی قیمت بتائی ہے یہ 1 سال پرانی ہے، یعنی 860 روپے کا تھیلا. آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آج 20 کلو آٹے کا تھیلا بازار میں کتنے کا ہے؟ روٹی کی اس وقت قیمت کیا ہے؟ اور سب سے اہم بات یہ کہ اس وقت چینی کے سرکاری ریٹ کیا اور بازار کے ریٹ کیا ہیں؟ تھینک یو. ہمارا جیسے میں نے پہلے آپ کو عرض کیا، گلوبل انفلیشن میں بھی دیکھیں تو ان سب چیزوں کی قیمتیں پاکستان کی قیمتوں سے زیادہ بڑھی ہیں. ہمارا پنجاب کا سب سے امپورٹنٹ رول مہنگائی میں ہے امپلیمنٹیشن اور انفورسمنٹ کا. اگر سپلائی ڈیمانڈ کا گیپ ہے جس کی وجہ سے قیمتیں بڑھ گئی ہیں، اس کے علاوہ اگر ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے، اگر درمیان میں مڈل مین آ گیا ہے، عوام تک صحیح کاسٹ تک پہنچانا یہ پنجاب کا فرض ہے. آٹے کے اوپر میں خود اس کمیٹیز کا ممبر رہ چکا ہوں، میرے ساتھ تبھی آپ کو چیف سیکرٹری صاحب ڈیٹیل میں بتائیں گے. انفورسمنٹ کے لیے ہم کیا کرتے رہ گئے؟ 360 ماڈل بازار پنجاب میں بنائے گئے ہیں، اور اس سال ان کو مستقل بیسس پہ رکھنے کے لیے ایک ماڈل بازار اتھارٹی لائی گئی ہے. خاص طور پہ اربن اور پیری اربن ایریاز کے اندر یہ زیادہ ایشو بنتا ہے. 1.5 ارب روپے کی لاگت سے یہ اتھارٹی بنائی گئی ہے. اس کے گورننس کے لیے ہم ایک ایسا ماڈل لے کے آ رہے ہیں کہ جو فارمر کو ریٹ ملتا ہے اور جو ریٹیلر کے پاس چیز آتی ہے اس کا گیپ یوزلی 3 سے 4 ٹائم زیادہ ہوتا ہے. اس گیپ کو ہم کر رہے ہیں. اور گندم کا میں چیف سیکرٹری صاحب سے کہوں گا ذرا وہ بھی اس پہ تھوڑا آپ کو گوش گزار کریں. مگر ہم نے ریکارڈ سبسڈی دی ہے اس سال تاکہ اس کی قیمت کو ہم مینٹین کر سکیں. آپ کو جو سوال تھا تو میں اس کا پہلا جو ہے کہ پچھلے سال جو آٹے کی قیمت کیا رہی ہے نہ صرف پنجاب میں بلکہ پورے پاکستان میں، اور یہ جو قیمتوں کی مانیٹرنگ ہمارے انڈسٹری والے تو کرتے ہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک وفاقی ادارہ ہے جس کو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس آپ کہتے ہیں، وہ ہر جمعے والے دن پورے پاکستان کے تمام بڑے شہر کے وہ ریٹ کو نکالتے 7 بنیادی اشیاء پہ. آٹا اس میں سے سب سے بڑے نمبر پہ ہوئی ہے. تو میں آپ سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ آپ پچھلے یہ جو سال گزرا ہے فائنینشیل ایئر، اس کے ہر جمعے کی آپ وہ اسٹیٹمنٹ ضرور نکال کر دیکھیں. پنجاب میں ہم نے جو ابھی یہ فائنینشیل ایئر ختم ہوا ہے، بیچ ایئر میں ختم ہوا ہے، 5 ملین ٹن گندم پنجاب نے جو ہے ریلیز کی ہے. اور اس کی نہ صرف ریلیز کی ہے بلکہ ہم نے اس کو 1475 روپے پر من کے حساب سے ریلیز کی ہے، جبکہ یہ ہمیں اگر اس کے انسیڈنٹل بنانے اور گندم کی قیمت بنانے تو یہ ہمیں 1900 کے قریب جا کے پڑتی ہے. تو گورنمنٹ آف پنجاب نے صرف اس منتھ میں 85 ارب روپے کی سبسڈی دی ہے. اس کی وجہ سے پنجاب میں جو آٹے کا تھیلا ہے 860 روپے سے نہیں بڑھا. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ آپ کو جو فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو ہے یہ اس کی رپورٹ ہے. میں آپ کو بتا ہاں جی، اب اسی وقت اگر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، وہ سارے پروونسز کی آتی ہے. اگر آپ اسی وقت کی دوسرے صوبوں کی خاص طور پہ اگر سندھ کی اٹھائیں گے جو رپورٹ تھی، تو میرے خیال میں کسی وقت بھی وہ 1100 روپے سے نیچے نہیں آیا. اور وہ اس وجہ سے بھی ہے کہ کیونکہ انہوں نے کوئی سبسڈی نہیں دی، انہوں نے مارکیٹ فورس پہ چھوڑا ہوا تھا. اب اس کا تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ ہم جو ایشو کرتے ہیں گندم فلور ملز کو، ہم نے ہر ڈسٹرکٹ کی پاپولیشن کو دیکھ کے اس کی بیسس پہ ایشو کرتے ہیں گندم. اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ایک بیسک پاپولیشن ہے جس آٹے کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم پوری کرتے ہیں. اور یہ ہمارا ہوتا ہے 20 کلو آٹے کا تھیلا جو فلور مل سے سرکاری گندم کے عوض جو مارکیٹ میں آتا ہے.
اس کے ساتھ ساتھ ویٹ پروڈکٹس میں آپ کے فائن بھی ہے، میدا بھی ہے، جو ہے سپر فائن بھی ہے، جس کو سفید آپ کہتے ہیں، جس کے نام وغیرہ بنتے، کافی پریفرنس کچھ ان لوگوں کی ہے. تو وہ ہم نے بڑی مشکل سے پھر فیڈرل گورنمنٹ کو کیٹیگری چینج کرائی. وہ جو میدا ہوا ہے وہ مہنگا بکتا ہے. وہ اس لیے بھی مہنگا بکتا ہے کہ اس کو ہم نہیں کنٹرول کر رہے. ہم صرف آٹے کا کر رہے ہیں اور آٹے کی سبسڈی دیتے ہیں. تو وہ 1100 کا بھی بکا پنجاب میں. اور وہ آپ کے کچھ ایریاز ہیں جیسے پنڈی ہے، کے پی میں یہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. پنڈی میں بھی اس کا ٹرینڈ ہے. تو وہ مارکیٹ میں رپورٹس یہ آتی تھی کہ جی 1100 روپے کا. تو وہ پھر ہم ان کو جو وفاقی ادارے کے لوگ ہیں ان کو خود لے کے گئے مارکیٹس میں اور ان کو بتایا کہ یہ جو ہے جو آپ بتا رہے ہیں یہ 50 کلو کی پیکنگ کا فائن آٹا جو 1100 روپے کے تھا، 20 کلو کا آٹے کا تھیلا ہم نے کہا جی ہمارے ساتھ چلے جہاں گئے کہ ہم نے ان کو دکھایا. تو ایک تو یہ اس کا جو ہے نا یہ کریڈٹ جانا چاہیے کہ جبکہ دوسرے صوبوں میں آپ کا جو ہے نا یہ 1100 سے نیچے نہیں آیا. یہ میں آپ کو خود کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ ہر فرائیڈے کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں پچھلے پورے سال کی، تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ پنجاب گورنمنٹ نے کتنی بڑی سبسڈی دے کے اور لوگوں کو 860 روپے پہ رکھا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو رمضان پیکج تھا، رمضان پیکج اپریل میں اس وقت آیا جب ہم یہ سبسڈائز ویٹ کی ریلیز بند کر دیتے. 313 رمضان بازار ہم نے لگائے، اس پہ 860 سے بھی کم کر کے ہم نے آٹے کا تھیلا بیچا. اور وہ یہ رمضان پیکج اس دفعہ بھی جو ہے فائنانس منسٹر صاحب بیٹھے ہیں، ہم نے ان کے پاس جب لے کے گئے ہیں تو ریڈیلی اگریڈ ٹو اٹ. یہ بھی آپ کا سب سے بڑا رمضان پیکج تھا، جو 7 ارب روپے کے قریب رمضان پیکج آپ نے وہ دیا اور وہ 860 سے کم تھا. اس کے بعد ابھی بھی اس وقت ہم نے 332 سہولت بازار پورے پنجاب میں لگایا ہوا ہے، جہاں پہ صرف آٹے کی جو ہے پرائس ہم اس کو مینٹین کر رہے ہیں. وہ مارکیٹ اس وقت 1000 پلس ہے. اگر آپ کہیں گے ہمارے حساب سے 1032 ہے. فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے جو لاسٹ فرائیڈے پہ 1085 بتایا اور وہ مارکیٹ میں ریٹ اسی رینج میں ہے. لیکن وہ 332 جو سہولت بازار ہے پورے پنجاب میں، وہاں پہ اس وقت بھی 860 کا آپ جائیں گے اگر تو آپ کو آٹا اویلیبل ہوگا. جو کل کی فگر تھی، ہم نے کل تک رمضان کے بعد 16 لاکھ تھیلے سپلائی کی ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ جو بکے ہیں وہ 8,80,000 کے قریب بکے. تو میں آپ کو دعوت بھی دوں گا کہ آپ سہولت بازار پہ جائیں اور وہاں پہ دیکھیں کہ آٹا اس قیمت پہ. اتنے ڈیٹیل سے جو بتا رہے ہیں آپ کو چیف سیکرٹری صاحب، تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کتنا زیادہ اس حکومت کا فوکس ہے آٹے کی قیمت کو مینٹین کرنے پہ. صاحب یہ بتا دیں آپ کہ یہ جب میں نے آپ کی جو انیشیٹو آپ نے لیے ہیں وہ دیکھے ہیں تو مجھے اس کی جھلک 2018 میں جب شہباز شریف صاحب جا رہے تھے تو ان کے بجٹ سے مشابت نظر آتی ہے. اس کو غور سے دیکھا جائے جس میں انہوں نے بھی ماڈل بازار بنائے تھے. ایک پروجیکٹ وہ تھا شہباز شریف کا، انہوں نے بھی انڈر پاسز اور فلائی اوور بنائے تھے جس کے اوپر بڑی تنقید ہوتی رہی آپ کی جب آپ اپوزیشن میں تھے. تو مجھے یہ مشابت نظر آتی ہے کہ وہ فنڈ آپ سب سے پہلے ریلیز بھی کرنے جا رہے ہیں کہ وہ جو نظر آئیں فلائی اوور، انڈر پاسز، ماڈل بازار، یہ انیشیٹو وہ شہباز شریف نے لیے تھے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 2022 میں الیکشن ہونے جا رہا ہے؟ آپ اس کی میں یہ بتاؤں، یہ آپ جو بات کر رہے ہیں تو سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ میں تو اگلے سال بھی آپ کے پاس سامنے بیٹھ کے جواب دہ ہوں گا. ہم نے یہ اگلے 2 سال کے اندر 2-2.5 سال کا جو ہمیں ٹائم ہے اس کے اندر جو مکمل کرنے والی اسکیمیں ہیں وہ آپ کا آج کل کے بجٹ میں ہم نے اناؤنس کیا ہے. جو آپ نے بات کی کہ ہمارے پروجیکٹس جو ہیں یہ حقیقی معنوں میں عوام کی بھلائی والے ہیں. میرے بہت سارے پروجیکٹس، مجھ سے کل بھی کوئی پوچھ رہے تھے کہ جناب آپ کا کچھ ظاہری پروجیکٹ نہیں ہے. میں نے کہا صوبوں کا سب سے بڑی ذمہ داری ہیومن ڈیولپمنٹ ہے. 80 ارب روپیہ تو ہم خالی ہیلتھ انشورنس پہ خرچ کرنے جا رہے ہیں. ہاں قرضہ یہ اورنج ٹرین کا انہوں نے لیا، تقریباً 300 ارب روپے بڑھے گا جب یہ واپسی کا اس کا سلسلہ شروع ہوگا. 2023 کے بعد اگلی حکومت کے پہلے سال میں 30 ارب روپے کی سبسڈی ہوگی اورنج ٹرین پہ. ہم نے بھی اس سال قرضے سائن کیے ہیں. میں بتاتا ہوں آپ کو، ہم نے 86 ارب روپے کا قرضہ سائن کیا ہے فار واٹر اینڈ سینیٹیشن.
وہ آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا ایک بڑی دیوار بنی ہوئی یا ایک کوئی برج بنا ہوا، مگر اس صوبے کی 16 پسماندہ ترین تحصیلیں جو ہیں ان کو فل 100% کارپیٹ سینس کے اندر ان کو سارا سیوریج ریپیئر ہوگا، پینے کا صاف پانی ملے گا، اور اس کی 100% آبادی کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو بات صحیح ہے، ہم جو فوکس رکھیں گے اپنا وہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ ہوگا، وہ ظاہری اس میں سوچ نظر نہیں آئے گی آپ کو، مگر حقیقی معنوں میں جو ترقی ہے وہ انسان کے اوپر خرچ کرنے سے آتی ہے، سیمنٹ پہ نہیں۔ مخدوم صاحب، اشرف مہتاب جی اشرف صاحب، بتائیے گا کہ آپ نے یہ بڑے بڑے دعوے کی 560 ارب کا ترقیاتی بجٹ بھی رکھ لیا، اس میں صحت کے لیے بھی 400 ارب خرچ کر رہے ہیں، لیکن آپ کی اپنی صوبے کی آمدن کو اس کو دیکھا جائے وفاق کو NFC سے، تو وہ تو آپ کے ٹوٹل جو ہے وہ راؤنڈ اباؤٹ کوئی 287 ارب بنتے ہیں، 287 ارب، 405 آپ کے اور 1632 آپ کی، یا جو بھی برس ہے وہاں سے آنا ہے۔ ایک تو وہاں سے پورے پیسے نہیں آنے کیونکہ ہر سال اس میں کٹ لگتا ہے اور تخمینہ نیچے آ جاتا ہے، اور آپ کے بھی ہو سکتا ہے یہ 405 ارب کٹے نہ ہو، تو باقی پیسے جو یہ بجٹ ہے کہاں سے ڈالے ہیں؟ کیا ایک منٹ میں دو کوشچن ہے، اس کو متوازن بجٹ کہیں گے، سارے کا بجٹ کہیں گے، یا کہ سرپلس بجٹ کہیں گے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے بھی بڑی بات کی، غریبوں کو کا معیار زندگی بہت بلند کر دیا، آٹا آپ نے سستا دیا، حالانکہ یہ اس کے برعکس ہے، جتنے آپ کے ماڈل بازار یا اتوار بازار جو بھی ہیں واٹس ایور، سارے ماڈرن علاقوں میں لگے ہوئے ہیں، جہاں پہ ضرورت نہیں ہے، 0.1% بھی وہاں پہ آبادی غربت کی نہیں ہے، اور جہاں سطح غربت سے نیچے لوگ ہیں وہاں بازار ایک بھی نہیں ہے، وہاں سے لوگ آئے وہاں لینے ہیں تو ان کا اتنا کرایہ لگ جاتا ہے جتنی سبسڈی ہے۔ دوسرا، آپ نے اس میں جو مزدور کی دیہڑی دار کی تنخواہ بڑھائی ہے وہ 2500 روپیہ بڑھائی ہے، اس کو دہاڑی کے حساب سے ایک دن کے اوپر کیلکولیٹ کریں کہ وہ 83 روپے 33 پیسے بنتے ہیں، جو بڑی ہے تنخواہ۔ ایک مزدور کا 5 کا گرانا کم از کم ہوتا ہے، مزدور کے تو ویسے بچے زیادہ ہوتے ہیں، آپ کے مطابق 5 کا ہی لگا لیں تو یہ 5 کے حساب سے یہ کوئی میرے خیال میں 16.66 روپے بنتے ہیں، اس میں 2 وقت کی روٹی تو نہیں 2 ٹافی آ سکتی ہیں۔ تو آپ نے یہ مزدور کا جو معیار زندگی بلند کیا، یہ کتنا بلند ہو جائے گا کہ جس کے بچوں کو 2 وقت کی روٹی نہ ملے، اور یہاں آپ کے جو ارد گرد بیٹھے ہوئے یہاں افسر ہیں ان کی جو آپ نے سیلری بڑھائی ہے وہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے، تو معیار زندگی کیسے بلند ہوگا بجٹ کے بارے میں اور اس سے مزدور کے بارے میں؟ پہلے میں ذرا بجٹ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ آیا کہ یہ 560 ارب جو ہے اس میں کیا متوقع ہے خرچہ، تو فیڈرل طریقے ریونیو آتا ہے، آپ کو NFC کا شیئر آتا ہے اور صوبائی آپ کا اپنا، جس طرح میں نے پہلے عرض کی کہ یہ پہلی بار ہے کہ صوبائی محصولات اپنے ٹارگٹ سے زیادہ اچیو ہوئی ہیں، 18% زیادہ ہم نے جو ٹارگٹ 317 کا رکھا تھا اس سے اوپر اب گئے ہیں کہیں، تو ہم تو اپنے ٹارگٹ سے بہتر کر رہے ہیں، انشاءاللہ اگلے سال بھی ریونیو شارٹ فال نہیں سرپلس آئے گا۔ دوسری جو آپ نے بات کی وہ یہ تھی کہ وفاق سے بھی شارٹ فال آ سکتا ہے کیونکہ میجورٹی ریونیو NFC شیئر کے تھرو کیلکولیٹ ہوتا ہے۔ اس کے لیے 2 چیزیں، ایک تو اس سال کا شارٹ فال جو ہے وہ تقریباً ہم اسٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ پنجاب کا حصہ تقریباً 78 ارب کا بنے گا اوور آل شارٹ فال کے اندر، مگر ہم نے اپنے اندر بجٹ کے اندر ایک انٹری رکھی ہوئی ہے ایسٹیمیٹڈ پروونشل سرپلس کی، سب سے پہلے یہ شارٹ فال ہٹ کرے گا اس 125 کی انٹری کو، اس سے کیا ہوگا آپ کی بجٹنگ بہتر ہو جاتی ہے، آپ سالانہ کوئی اتار چڑھاؤ کا جو ہے وہ پہلے سے کوشن بلٹ ان ہوا ہے۔ یہ اگر کوئی اور پچھلی حکومت والے ہوتے تو کوئی مشکل کام نہیں ہے، اگر میں آپ کو آج اگر سبز باغ دکھانے ہوتے تو میں آج کہتا کہ جی میں نے 685 ارب کا بجٹ دیا، میری کتاب کے مطابق میں آج 685 ارب کا بجٹ دے سکتا ہوں، مگر ہم نے پہلے سال یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم حقیقت پہ مبنی بجٹ بنائیں گے، حقائق پہ مبنی ہوگا، عوام سے کوئی بات غلط نہیں کریں گے، تو یہ 560 کا نمبر حقائق پہ مبنی ہے اور اس میں کشن بلٹ ان کیا گیا ہے شارٹ فال کے لیے بھی۔ دوسرا سوال آپ کا تھا منیمم ویج کا، منیمم ویج پہ میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ ایک فلور ہوتا ہے، یہ آپ پرائیویٹ سیکٹر سب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنا تو بیئر منیمم دیا جائے، اس سے اوپر دینا چاہیے۔ ہم نے جس طرح میں نے پہلے عرض کی مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں، تیل کی قیمتیں اس طرح نہیں بڑھنے دے رہے،
آپ کا جو چھوٹا یونٹ کنزیومر ہے بجلی کا، اس کے لیے خاص مراحت ہیں، آپ کے گیس کے کنزیومر کے لیے خاص مراحت ہیں. تو ہم اپنی طرف سے حکومت میکسیمم سبسڈی جو پرووائڈ کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے. ساتھ ساتھ احساس پروگرام، ہم نے احساس پروگرام جدت کی وجہ سے ان ساری فیملیز کو ٹارگٹ کر پا رہے ہیں جن کو ہمیں اس وقت مدد کرنے کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ احساس پروگرام بھی آگے چلے گا. اس میں بھی اماؤنٹ بڑھائی گئی ہے. پنجاب کے اندر بھی سوشل پروٹیکشن کی اماؤنٹ خاص طور پہ وہ طبقات جو محروم رہتے ہیں ان کو 12 ارب سے 18 ارب پہ لے کے گئے ہیں ویکسینیشن کے لیے، تاکہ ہمارے صوبے کے اندر ویکسینیشن ڈرائیو مکمل ہو سکے کووڈ کی. 10 ارب روپے کا بلاک اس لیے بھی رکھا گیا. جی جی ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے تو میں اسی میں بات کروں گا. وائٹ پیپر کا جو آپ کا پیج کرتا ہے 3 نمبر کا، اس میں لکھا ہے کہ ریوائز بجٹ یعنی کہ 375 ہو گیا. اسی وائٹ پیپر کے پیج نمبر 39 پہ لکھا ہے پی این ڈی کا سورس کوڈ ہوا ہے کہ نہیں یہ 270 ہے، اور سول کوڈ پنجاب کہتا ہے کہ نہیں یہ اپریل تک 177 ارب روپے خرچ ہوئے. اے ڈی پی یوٹیلائزیشن کے 3 مختلف فیگر ہیں. تو سچا کون ہے؟ پی این ڈی ہے، فنانس ڈپارٹمنٹ سچا ہے، سول کوڈ کا سچا ہے. اگر یہ صورتحال ہے کہ آپ نے فنانس ڈپارٹمنٹ کو آپ کی اصل یوٹیلائزیشن کا نہیں پتا تو کیسی پلاننگ ہو رہی ہے؟ نمبر 1. دوسرا سوال سن لیجیے گا. آپ نے کہا کہ پی آر اے نے بڑا اچھا کام کیا ہے، آپ نے شاباش دی کا تو انرجی والوں نے 97% کا شارٹ فال ہے انرجی ڈپارٹمنٹ میں، اور بی او آر میں نان ٹیکس ریونیو میں 50% کا شارٹ فال ہے. اس کے لیے کچھ سزا بھی ہے. اور زرعی انکم ٹیکس کا آپ نے ہدف جو ہے 110% بڑھا دیا ہے. کوئی نیا ٹیکس ہے، بیس بڑھ رہی ہے، کیا ہے؟ شکریہ. انرجی یوٹیلائزیشن میں سیکٹری فائنانس یہاں تشریف رکھتے ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دیں گے. جو کنٹرول لیول یوٹیلائزیشن ہے ہماری ریلیزز کے مطابق وہ 270 کے قریب کا نمبر ہے. کیونکہ سال کے دوران ہمیں بچت نظر آ رہی تھی اور ہمیں یہ بھی دکھ رہا تھا کہ اکانومی اس طرح نہیں بیٹھ رہی، ریزیلینس ہے، ریونیوز آ رہے ہیں، تو ہم نے سال کے دوران سپلیمنٹری بجٹس بھی ایشو کیے. تو جو ریوائزڈ ایسٹیمیٹ آپ کا اوپر گیا ہے 375 کی طرف، دس انکلوڈز سپلیمنٹری جو سال کے دوران ایشو ہوئی. فائنانس سیکرٹری اس پہ آپ کو تھوڑا سا بتا بھی دیتے ہیں ریگارڈنگ دا ریلیزز. اس سے پہلے کہ یہ آپ کو بتائیں، میں باقی آپ کو ریونیوز کا بتاتا ہوں. بورڈ آف ریونیو کا مین ریونیو سٹیمپ ڈیوٹی ہے، اس کو 5% سے کر کے 1% پہ ہم لے آئے، کیونکہ ہم نے کنسٹرکشن سیکٹر کو پروموٹ کرنا تھا. میں عرض کرتا ہوں نا، نان ٹیکس اس کا اسمالر کمپوننٹ ہے، مین یہ ہے. جی زمینیں بیچنے والا آئی ایگری ود یو، اس میں میٹیریلائز نہیں ہوا، اس میں بہت ساری رکاوٹیں آئی ہیں. کہیں پہ محکموں نے کہا ہے کہ یہ زمین ہمیں بعد کے لیے درکار ہے، ہم اپنا کوئی پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اے ڈی پی میں کوئی اسکیم لے کے آنا چاہتے ہیں زمین کے لیے. تو زمین کے اندر اس سال سے کلیئرٹی آئے گی کہ کون سی ہیں، اور چیف سیکرٹری صاحب خود اس کو دیکھ رہے ہیں لینڈ یوٹیلائزیشن کو. آج بھی پنجاب کے اندر بکنے والی زمین 100 ارب سے اوپر کی ہے، مگر اگر آپ ٹارگٹ دیکھیں تو ہم نے 20 ارب سے اوپر کا نہیں رکھا، تاکہ اس کو ریئلسٹک رکھیں. اوور شوٹ کر لیں اچھی بات ہے، چاہے وہ جی ڈی پی میں اس سال جس طرح ہوا ہے، چاہے وہ ہمارے ریونیو ٹارگٹس میں ہو، تو کنزرویٹو نمبر دے کے انشاءاللہ اس کو اوور شوٹ کریں گے. مگر میں یہاں یہ بتاتا چلوں کہ کنسٹرکشن سیکٹر کی وجہ سے میں اس میں زیادہ شارٹ فال ایکسپیکٹ کر رہا تھا، مگر آپ کی ٹرانزیکشنز 40% سے زیادہ بڑھی ہیں سٹیمپ ڈیوٹی کم کرنے کی وجہ سے. ریونیو شارٹ فال تو مجھے 80% کا آنا چاہیے تھا، مگر 31% کا آیا ہے. اور جس طرح اب یہ ٹیک آف موڈ میں آ رہا ہے، مجھے امید ہے کہ یہ جو 80% کا جو آپ نے 5% سے 1% پہ لے آئیں، اس سے بہتری آئے گی. یہ ہم اپنا والیوم انکریز سے کیٹر کر جائیں گے. ایگریکلچر انکم ٹیکس پہ فوکس یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ہم ایک پنجاب کیڈسٹل بھی بنا رہے ہیں، ہر لینڈ، ہر اونر، ہر چیز کی ڈیٹیلز. تو ہمارا اوور آل سکوپ یہ ہے کہ ہم اگر لینڈ بیسڈ کلیکشن ہے یا انکم بیسڈ ہے، دونوں ماڈلز کے اوپر انفورسمنٹ کو بڑھائیں. ہماری انفورسمنٹ اس پہ کم تھی، ایس ایم بی آر صاحب سے میری ڈیٹیلڈ میٹنگ ہوئی، تو ایگزسٹنگ سلیبس کو دیکھتے ہوئے بھی ہم یہ انفورسمنٹ کرتے ہوئے اس میں بہتری لے کے آ رہے ہیں.
आप एक सेकंड ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया, लेकिन ये दरअसल कंपैरिजन नहीं है, ये मुख्तलिफ किस्म के अकाउंटिंग एंट्रीज है जिसको आपने हाईलाइट किया, इसमें कोई किसी किस्म का फ़र्क नहीं है। जो हमारा रिवाइज एस्टीमेट होता है, जो आपने हमारे वाइट पेपर में पॉइंट आउट किया 375 का, इसमें हमारे सूबाई एनुअल डेवलपमेंट प्लान के अलावा जो हमें पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्लान फेडरल गवर्नमेंट से ड्यूरिंग द ईयर रिसीट्स आती हैं, रिवाइज एस्टीमेट में उसको भी शामिल किया जाता है, और ये बजट एस्टीमेट की निस्बत हमेशा ज़्यादा होता है। ड्यूरिंग द ईयर कुछ डेवलपमेंट सप्लीमेंट्रीज होती हैं, ये 375 का फिगर हमारे रिवाइज एस्टीमेट को इंडिकेट कर रहा है। जो दूसरा फिगर है वो एडीपी की यूटिलाइजेशन की बात हो रही है, 270 अरब जो मुतवक्को है, वो सिर्फ सूबाई एडीपी के अगेंस्ट मुतवक्को एक्सपेंडिचर्स है, जो 30 जून तक जिसकी पेमेंट जारी रहती है, और इसके हतमी अदाद शुमार जुलाई के महीने में सामने आते हैं। जो अप्रैल की सिविल अकाउंट्स की यूटिलाइजेशन है, आपके इल्म में होगा कि मई जून की यूटिलाइजेशन होती है वो तमाम महीनों की निस्बत बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए जो हतमी अदाद शुमार आते हैं हमारे एडीपी यूटिलाइजेशन के, वो जुलाई में आते हैं, और हमेशा लास्ट क्वार्टर की यूटिलाइजेशन जो होती है वो बाकी 9 महीने की यूटिलाइजेशन के ऑलमोस्ट बराबर होती है। सर ये बताइएगा कि पिछली बार जो आपका तरक्याती बजट था, क्या वो तमाम इस्तेमाल हो गया था, और जो इस बार भी आप तरक्याती जो फंड रखा है 560 अरब, तो वो क्या इस्तेमाल होगा सारा? क्योंकि पिछली बार जो रखा गया था वो तो नहीं हुआ, काम तो बहुत है करने वाले, लेकिन जब बजट इस्तेमाल ही नहीं सही होगा तो इसमें नाअहली किसकी है? इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो पहले का उन्होंने बता दिया पिछले साल का, इसकी दो चीज़ें हैं। एक तो कोविड का इम्पैक्ट, और कोविड की वजह से भी बहुत सारा काम स्लो हुआ। थर्ड वेव में जब आपने लोगों को काम करने से हमें बहुत सारे सेक्टर्स को रोकना पड़ा, पब्लिक वर्क्स का काम भी इससे बड़ा इम्पैक्ट हुआ है। इस साल जो मॉडल में फ़र्क है, अब देखें अगले 2 साल का अगर आप मुझसे पूछते हैं ना फोकस क्या है, वो अब नई स्कीमों की इंक्लूजन नहीं है। अब जो हमने अनाउंस कर दिया है इसकी कंप्लीशन है। एक्सपेंडिचर रिव्यू टॉप प्रायोरिटी है मेरे लेवल पे, चीफ सेक्रेटरी के लेवल पे, सीएम के लेवल पे, पूरे पाकिस्तान के लेवल पे प्राइम मिनिस्टर साहब खुद शुरू करने जा रहे हैं। हमने एक्सपेंडिचर को इंश्योर करना है। हमारा एक पूरा इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक्सपेंडिचर इम्प्लीमेंटेशन का एक यूनिट इस वक्त तश्कील दे दिया गया है। हम एग्जैक्टली देखेंगे ये स्कीमें जो रिफ्लेक्ट हुई हैं ये अपने अप्रूवल फोरम से कब कब गुजरती हैं, किस किस महकमे को किस किस वजह से इशू आ रहे हैं, उन इशू को रिजॉल्व करने के लिए एक एस्केलेशन मैट्रिक्स है। मेरे लेवल पे क्या चीज़ रिजॉल्व होगी, सेक्रेटेरियल लेवल पे क्या होगी, चीफ सेक्रेटरी साहब ने क्या करना है, और कैबिनेट और चीफ मिनिस्टर ने क्या फैसला करना है। तो अगर हुकूमत की आप समझते हैं कि प्रायोरिटी और फोकस क्या है, वो ये है कि जब इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने तौफीक दी मुझे यहाँ बैठने की अगले साल, तो मैं आपके सामने सुरखरू हो सकूं और बता सकूं कि हमने इसकी यूटिलाइजेशन कहाँ पे लेके जाए। मिनिस्टर साहब, मेरा सवाल आपसे ये है, कई दिनों से ये सुनते आ रहे हैं कि बजट तारीखी होगा, आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। क्या हम तवक्को रखते हैं आवाम के बजट के बाद आटा, चीनी, घी जो अशय खुर्दनोश हैं उनकी कीमतों में कोई कमी आएगी? क्योंकि जब से आपकी गवर्नमेंट आई है 5 रुपए वाली रोटी अब बाजार से सादा रोटी 10 रुपए की मिल रही है, जो चीनी है वो 50 वाली 100 रुपए में है, और वो जो घी 150 वाला वो 300 रुपए में है। क्या इनमें कोई रिलीफ मिलेगा? दूसरा, आपने कहा कि आटा हर जगह पे 860 मिल रहा है, 1070 का आटा खरीदा जा रहा है। तंदूर मिल मालिकान का कहना है कि हमने रोटी की कीमत बढ़ाई है, नान की कीमत अभी हमने नहीं बढ़ाई, वो कुछ दिनों बाद बढ़ा देंगे, हुकूमत से हमारी बातचीत चल रही है। आज फ्लोर मिल वालों ने भी अपना इजलास बुलाया हुआ है, आपसे कुछ देर बाद वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगे हैं कि कोई आपने टैक्स लगाया है जिसकी वजह से वो कहते हैं हम 1100 का आटा कर देंगे। तो यहाँ बैठ के तो आप 860 की बातें कर रहे हैं आटे की, लेकिन मार्केट में कहीं भी अवेलेबल नहीं है। दूसरा, आटा, चीनी, घी की कीमत जो आवाम जो खाते हैं, गरीब आवाम, उनको इस बजट में क्या रिलीफ मिलेगा, कितना ये चीज़ें सस्ती होंगी? मैंने पहले भी अर्ज की, मैं दोबारा से बयान कर देता हूँ। आपने अपने ख़ास तौर पे गरीब तबके के लिए मॉडल बाज़ार्स, एग्रीकल्चर सप्लाई बढ़ाने के लिए आउटपुट पे फोकस, जब आप बरामद महंगी करेंगे, जब आपके पास चीज़ ही मिकदार ही कम होगी तो ऑब्वियसली उसकी कीमतें बढ़ती हैं। तीसरी चीज़, आपने एहसास प्रोग्राम के तहत टारगेटेड सब्सिडी,
ان تینوں کو اور چوتھی چیز، جب اکانومی گرو کرتی ہے تو لوگوں کی قوت خرید بھی بڑھتی ہے۔ اکانومی گرو کرنے کا ورنہ فائدہ کیا ہے؟ اکانومی گرو کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ انسان کی قوت خرید بڑھے، ٹاپ ڈاؤن امپیکٹ آتا ہے۔ تو آپ اس وقت کر کیا رہے ہیں؟ آپ ایک پہلے کر رہے ہیں کہ اس معیشت کی بہتری سے لوگ زیادہ کمائیں گے، زیادہ نوکریاں آئیں گی، زیادہ لوگ امپلائے ہوں گے، امپلائمنٹ ریٹ کم ہوگا، تنخواہیں بہتر ہوں گی، لوگوں کی قوت خرید بڑھے گی۔ دوسری طرف آپ کی جو اسٹریٹجی ہوتی ہے حکومت کی، وہ ہوتی ہے کہ آپ نے باٹم اپ اپروچ کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے۔ آپ نے جو طبقہ بالکل پسا ہوا ہے اس کے لیے آپ کیا میجرز لے لیں، اس کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا۔ پنجاب نے 80 ارب روپے سے اوپر کی گندم میں سبسڈی دی۔ آپ نے اس طبقے کے لیے خاص طور پہ آپ نے ماڈل بازار لگائے۔ آپ نے جو حکومت کا اوپر سے انفلیشن امپورٹ کرنے والے آئٹمز تھے ان کو سبسڈائز کر کے اس مارکیٹ کے اندر دیا، اور آپ نے ان کو ٹارگیٹڈ سبسڈی۔ باٹم اپ اپروچ بھی چل رہی ہے اور اوپر سے ٹرکل ڈاؤن اکانومی کا بھی امپیکٹ آتے ہوئے اپنا ان کے پاس قوت خرید بھی بہتر ہوگی۔ اچھا منسٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ ابھی بات کر رہے ہیں کہ جو بجٹ ہے وہ ریئلٹی پر مبنی ہے، ریئلسٹک فگرز کی آپ بات کر رہے ہیں، تو جس پروپورشن سے مہنگائی بڑھی ہے، یہ ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے، کیا وہ ریئلسٹک ہے؟ اور اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ جو جس کیٹیگری کے لیے 25% اضافہ کیا گیا ہے، کیا یہ بیسک پر ہے یا کہ رننگ پر ہے؟ اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہے، یہ وضاحت کریں۔ جی، ہم نے اس باری انفلیشن جو ہے اس کے تقریباً ساتھ ہی رکھا گیا ہے جو امپیکٹ ہے، یہ جو اوور آل ساری پنجاب کی آپ کی پاپولیشن جو ہے سول سرونٹس کی، ان کو مل رہا ہے۔ ہم یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ اگلے سالوں سے اس کو انڈیکس کر دیں، لنک کریں، اس کا کوئی تعلق بنائیں انفلیشن کے ساتھ۔ جس سال بہت زیادہ ہو جائے اس سال اس کو بھی ساتھ ساتھ گرو کرنا چاہیے، اور یہ سب پہ امپلیمنٹ کیا جائے بے شک۔ اور جن سالوں میں کنٹرول پایا جا سکے، اگر 10% سے کم ہے، 5 کے قریب ہے، 4 ہے، 3 ہے، تو اس کے مطابق ایک فارمولے کے مطابق چلیں۔ ہم نے پوری جو انالیسس کیا تھا اس کے اندر ہمیں یہی پتا چلا کہ 7,21,000 ایسے ملازمین ہیں پنجاب میں جن کو کسی قسم کا الاؤنس نہیں مل رہا۔ ان کے لیے خاص طور پہ 25% کا ہم نے اسپیشل الاؤنس دیا، اور وہ اگلے مالی سال میں بھی ملتا رہے گا اور جون کے مہینے میں بھی ان کو ملے گا۔ جی 25% ہے جی، یہ تو آگے جی جی 85 ارب کی سبسڈی آپ دے رہے ہیں، 85 ارب کی جو سبسڈی دے رہے ہیں وہ 15,000 کا جو بندہ کمائی کر رہا ہے اس کو بھی وہی سبسڈی مل رہی ہے، اور 15 لاکھ کا بھی اس کو سبسڈی مل رہی ہے۔ کیا ہے جسٹیفائڈ بات؟ یہ آپ نے بات بہت اچھی کی ہے۔ جو آج پرل کانٹیننٹل میں بھی آٹا بک رہا ہے، جو وہ خرید کے آتے ہیں اور آگے بیچتے ہیں کھانے کی صورت میں، آپ کو ریسٹورانٹس میں ملتا ہے، وہ بھی وہی ہے۔ ٹارگیٹڈ سبسڈی پہ جانے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کا ڈیٹا ٹھیک ہو۔ ہماری فیڈرل گورنمنٹ میں بات چلی اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ نے جون تک کا ٹائم مانگا تھا۔ جون کے اینڈ تک ہوپ فلی ہمارے پاس یہ ڈیٹا آ جائے گا، ہمیں اس میں بڑا فائدہ ہوگا۔ ایک تو سبسڈی ٹارگیٹڈ ہو جائے گی، تو میں امید رکھتا ہوں کہ ایک تو اس کا فگر بھی ریوائز ہوگا، اور یہ ویسٹ نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہوگا کہ ہر آدمی جس کے پاس اویلیبلٹی ہے، جس کے پاس قوت خرید ہے، اس کو بھی ہم یہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو اس کے کم کرنے سے شاید ہم سبسڈی کی اماؤنٹ پر بیگ بڑھا بھی سکیں۔ میرا جو کوشچن تھا جب آپ پچھلے سال گئے تو آپ نے 208 کروڑ روپے اس کے لیے الوکیٹ کیے، اس کو بڑھا کے آپ دے گئے 331 پہ، اب آپ دے رہے ہیں 482 پہ۔ یہ 274 ارب روپے جو آپ نے بڑھائے ہیں، آپ کے پورے بجٹ ڈاکومنٹ میں کہیں یہ بات نہیں ہے کہ آپ نے اسے کتنی رننگ دی تھی، کتنا آپ نے اس پہ بینکوں کو شرح دی، کون کون سے بینک سے آپ نے پیسے لیے، کمرشل بینکوں سے، اور پھر ان کو اس کا میکینزم کیا ہے؟ یعنی 274 ارب روپے آپ خرچ کرتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں اور اس کی کوئی ڈیٹیل نہیں ہے، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے، کیوں چھپاتے ہیں یہ چیزیں؟ نہیں اس میں آپ اربوں کے معاملات کرتے رہے ہیں، اب بھی کر رہے ہیں۔ نہیں، اس پہ بالکل وضاحت ہونی چاہیے، کلیئرٹی سے آپ کو بتانا چاہیے۔ اگر بجٹ ڈاکیومنٹس میں کوئی کمی کوتاہی ہے ان ٹرمز آف پرووائڈنگ کلیئرٹی تو اس کو ہم دور کر دیں گے۔ گندم کی
मद में मैं ये बताता चलूं कि हमारा हदफ 3.5 मिलियन मेट्रिक टन था और कल की हमारी कैबिनेट मीटिंग में डिस्कस भी हुआ है। अल्लाह के फजलो करम से हम अपना हदफ अचीव कर गए, बल्कि इससे ऊपर चले गए, जिसको हम ऑफिशियली अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम बताएंगे भी सही। जहाँ तक अकाउंट 2 की बात हुई तो आपको पता है अकाउंट 2 की बैलेंसिंग एंट्री होती है साथ अगेंस्ट द इन्वेंटरी ऑफ वीट। बढ़ाने का मकसद ही ये था कि हम अकाउंट 2 को इस्तेमाल करते हुए हायर सब्सिडी, जब आप आपने फार्मर से 1800 पे खरीदी इस साल, 1400, ये फर्क देखें ना कितना है, उसको आपने कहीं तो कुशन करना है। वो डिफरेंस है जो सब्सिडी की इंक्रीज में पाक होता हुआ अकाउंट 2 में आपको नजर आ रहा है। जी मैं सर आपकी इजाज़त से थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। ये जो आपने सवाल किया है ये यही हमारे मौक़िफ़ की तायीद कर रहा है। जो अकाउंट 2 में इंक्रीज आ रही है वो इसलिए आ रही है कि हम ओवर द ईयर ज़्यादा गंदम खरीद रहे हैं, किसानों को सपोर्ट किया जा रहा है, गंदम की सपोर्ट प्राइस बढ़ाई जा रही है 1400 से 1800 में, वो अकाउंट 2 को चार्ज करता है। एक तरफ हम ज़्यादा कीमतें खरीद सपोर्ट प्राइस से किसानों को सपोर्ट कर रहे हैं और दूसरी तरफ उसको कम कीमत पे रिलीज करके आटे की कीमत को मेंटेन किया जा रहा है। तो ये जो ज़्यादा गंदम खरीदना, ज़्यादा गंदम रिलीज करना, ज़्यादा सब्सिडी दे के आटे की प्राइस को कंट्रोल करना, ये वो अखराजात हैं जो अकाउंट 2 की सूरत में हुकूमत बर्दाश्त कर रही है ताकि आटे की कीमत को एक खास हद से ज़्यादा न बढ़ने दिया जाए। मेरा क्वेश्चन यही था कि जब आप पैसे खर्च कर रहे हैं, हर एक के पैसे का हिसाब दे रहे हैं, 274 अरब रुपए इधर इस्तेमाल न हो, उसमें कौन कितना बेनिफिशियरी है, कौन कितने पैसे ले रहा है, इस शर्त क्या दे रहे हैं, ये किसी को पता नहीं है, मैकेनिज्म क्या है इसका भी पता नहीं है। तो मेरा क्वेश्चन ये था कि खून साहब से घंटों घंटों में काम करते रहे, बैंकर है दिल्ली में, तो जब 274 की बात आती तो एक्सप्लेनेशन नहीं देते आप। ठीक है, मैं देखें इस पे हमारी एंड तक तो वजाहत थी, मगर अगर डॉक्यूमेंटेशन में ये चीज़ आपको नज़र नहीं आ रही तो फूड सेक्रेटरी आप एक तो इनको भी प्रोवाइड करिएगा और मैं भी असेंबली के अंदर जहां वजाहत दरकार होगी आई विल बी हैप्पी टू प्रेजेंट इट। एवरीथिंग इज इन ब्लैक एंड वाइट, बल्कि इसकी वजाहत देने से हमारा केस और मजबूत होता है कि इसके बढ़ने की वजह जो हमारी इंक्रीज सब्सिडी है, कोई छोटा फैसला नहीं होता हुकूमत के ऊपर बोझ डालना, इसके कर्ज क्यों बढ़ाए गए, उनकी अफादियत को देखा जाता है। ये तो ख़ास तौर पे उस तबके के लिए हम केटर कर रहे हैं जिसको बहुत ज़्यादा फूड, आपको पता है सारों की स्टेपल डाइट ही यहाँ पे गंदम है। तो बिल्कुल हम इसको वजाहत से एक्सप्लेन करेंगे, फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी करेंगे और अपने कागजों में भी और जनाब के साथ भी। अच्छा मिनिस्टर साहब, अभी आपने बात की है कि जो सब्सिडी दे रहे हैं हम, हाँ, गंदम पर उसके साथ साथ जो शुगर पर, ये तो आप माफिया को दे रहे हैं जो आपकी हुकूमत में समूह में मौजूद है आपकी, लेकिन जो ज़राअत है मुल्की मईशत की रीढ़ की हड्डी है उस पर तो नज़र आपकी सबसे एंड पे है। किसान के लिए आप क्या कर रहे हैं, खास कर क्या सब्सिडी दे रहे हैं, किसान को अवेयरनेस इसलिए दे रहे हैं साथ को खेत को पैदा करके फसल को जो है किसान को अवेयरनेस इस हवाले से क्या आप मैं इस पे बात करता हूँ। पहली बात है ये सब्सिडी जो है ये पास ऑन हो रही है टू द एंड कंज्यूमर और इसको भी हम फर्दर टारगेट कर रहे हैं ताकि खाने वाले भी, जो आटा खाने वाले भी हैं जिसमें तो पूरी 11 करोड़ आवाम है इस सूबे की, वो भी 11 करोड़ ना हो, टारगेटेड जाए उन लोगों को जो जिनको ज़रूरत है इस चीज़ की। बाकी लोग महंगा आटा खरीदें, मुझे सेक्रेटरी साहब सबको, हमें सब्सिडी अगर साहिब हैसियत हैं, साहिब सरबत हैं तो हमें ख़रीदना चाहिए, उसकी पूरी वैल्यू पे करनी चाहिए, तो इसलिए हम टारगेटेड सब्सिडी की तरफ जा रहे हैं। दूसरी बात आपने बहुत अच्छी की, वो एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर की ग्रोथ इस साल भी प्रोडक्शन वाइज तो ठीक आई है, मगर अगर आप ग्लोबल यील्ड से कंपेयर करें, क्या काम हुआ है पिछले 40 साल के अंदर रिसर्च के ऊपर, वाटर कंजर्वेशन पे, एक्सटेंशन सर्विसेज पे। एग्रीकल्चर के सेक्रेटरी यहां पे मौजूद हैं, आप इनके प्रोग्राम्स तो देखें जो ये इस बार ही लाए हैं। आप रिसर्च पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप अपने सारे मेन कैश क्रॉप्स जो हैं उसके सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना रहे हैं, आप फार्मर तक पहली बारी नई इंफॉर्मेशन की रसाई कर रहे हैं। आप प्राइवेट सेक्टर से कह रहे हैं आके कि भाई हमारा निज़ाम ये एक्सटेंशन का मौरूसी हो गया है,
कॉर्पोरेट फार्मिंग में अब बड़े अच्छे जिद्दत आ चुकी है, टेक्नोलॉजी है, पानी वो तो सॉइल के बगैर बनाने जा रहे हैं, दुनिया बनाती है आजकल, वेजिटेबल्स ग्रो करती है। ये सारी चीज़ें जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ है, ये सिर्फ पब्लिक सेक्टर नहीं, अब प्राइवेट सेक्टर भी ये देगा और हुकूमत इसको सपोर्ट कर रही है प्रोग्राम को। फार्मर की देखें, मेरे से अगर आप पूछते हैं तो हम जब बात करते हैं कि जी बाकी मुल्क में 80 मन एवरेज आ रही है, हमारे यहाँ जी अभी तक 30 मन है गंदम की, मैं इसको कहता हूं कि ये फिर भी आपसे दूर है। उस मुल्क का सॉइल टेक्सचर, उसकी खाद, उसकी इनपुट, मैं तो कहता हूं हमारे हर जिले, हर कानोगोई के अंदर आपको 2 ऐसे फार्मर जरूर मिल जाएंगे जो 75-60 मन एवरेज ले रहे होंगे। कम से कम हम उनकी टेक्निक्स तो अडॉप्ट कर लें। अपने मुल्क के अंदर ही अगर हम बेस्ट टेक्निक्स अडॉप्ट कर लें तो हम 20 से 25% अपनी प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। तो इसलिए एक्सटेंशन सर्विसेज पे फोकस बहुत जरूरी है। सवाल करना चाहता हूँ सऊद साहब, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ प्लीज। जमहूर गुरबानी योजना में जस्ट मैंने फाइनेंस बिल पढ़ा, उस हवाले से कुछ सवाल है मेरे। एक तो ये कि आपने ऐसे गैर रजिस्टर्ड तजारती इदारे जो इंडिविजुअल्स काम कर रहे हैं और वहाँ 10 मुलाजमीन हैं, आपने उन पर एक नया टैक्स इंट्रोड्यूस किया है जिसकी शरह 6,000, 4,000 और 2,000 का सालाना। इस नए टैक्स नेटवर्क में आप किन शोबों को ला रहे हैं, उनकी तफसील मुझे बता दें। दूसरा एक सवाल ये है कि आपने जो होटलों पर खाना खाते हैं साहिब, उनको आपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो स्कैन, और इसके अलावा आपने 5% उन्हें टैक्सों में रहती है। लेकिन अहम बात ये है कि होटलों पर कैश मशीनें नहीं है, जिनके पास कैश मशीनें हैं वो 40% मुझसे लेते हैं कि ये अपने बैंक को अदा करना होता है। तो गोया असल जो मुझे रिसीट मिलेगा वो 2.5% होगा। आप इसको कैसे इंश्योर करेंगे कि 5%? सरकारी मुलाजमीन का एक सवाल ये है कि ये जो आपने 25% इजाफा किया है, ये रनिंग पर होगा या 2017 से होगा? शुक्रिया। ये आपके एक्साइज सेल्स टैक्स के हवाले से क्वेश्चन थे। मैं चेयरमैन बीआरएस से रिक्वेस्ट करूंगा ये आपको इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन और वजाहत माइक। जी, चेयरमैन साहब की परफॉर्मेंस अच्छी रही है, इनको तो वैसे ही हमारे साथ स्टेज पे बैठना चाहिए इस बार। ये तो सारे पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने तो माशाल्लाह सारी अथॉरिटी से बेहतर परफॉर्म किया है। दो बातें आपने पूछी हैं। एक तो आपकी बात थी कि जिनके पास मशीन्स नहीं है, तो ये मशीन्स जो हैं, ये मकसद ही ये था इस रेट को रिड्यूस करने का कि बहुत से जो कंज्यूमर्स अब जा रहे हैं वो जहाँ पे मशीन्स नहीं है वहाँ पे वो पसंद या प्रेफर नहीं करते खाना खाना। और हमें लेटली जो फिगर्स पता लगे हैं उसमें ये पता लगा है कि जो कैश क्रेडिट कार्ड मशीन्स की डिमांड है इसमें तकरीबन 10 गुना इजाफा हुआ है पिछले साल में। तो ऐसे रेस्टोरेंट्स, अगर 10 रेस्टोरेंट्स के पास ये मशीनें थी तो अब 100 के पास हैं और ये बढ़ता जा रहा है। एक तो ये बात है। दूसरी जो बात आपने की कि जो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं, एक तो यही चीज है कि तमाम रेस्टोरेंट्स एक्स्ट्रा चार्ज नहीं कर रहे, बहुत कम ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं जो एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। ये एक्स्ट्रा चार्ज वाला मामला जो है ये अक्सर उन बिजनेसेस में है अदर देन रेस्टोरेंट्स जिनके मार्जिन बहुत कम है, तो वो इस चार्ज के ऊपर 2 से 2.5% जो बैंक चार्जेस हैं वो ले लेते हैं। लेकिन ये ट्रेंड भी कम हो रहा है। मेरे इल्म के मुताबिक रेस्टोरेंट शायद ऐसे शाज़ो नादिर ही हो जो चार्ज करते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा रेस्टोरेंट है जो पिछले साल में कुछ रेस्टोरेंट्स ने ये भी किया कि कार्ड के ऊपर पूरा 16% चार्ज करते रहे, उसके लिए इस दफा फाइनेंस बिल के तहत हम एक नई शिक लेके आए हैं जिसमें अगर कोई भी शख्स स्टैट्यूटरी रेट से ऊपर टैक्स चार्ज करता है तो उसको पर बिल 10,000 रुपए का जुर्माना है। और अगर बिल ज्यादा बड़ा है, जो कि रेस्टोरेंट्स में तो कम होता है लेकिन किसी और सेक्टर में अगर रिड्यूस्ड रेट से ज्यादा चार्ज करता है तो 10% ऑफ द इनवॉइस अमाउंट या 10,000 रुपीज पर इनवॉइस, इनमें से जो बड़ी रकम होगी वो उस पर पेनल्टी लगेगी। ये भी मैं कहता चलूं, एक तो इसने डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प किया है, दूसरा ये बड़ा पॉपुलर गया है लोगों के साथ। हमें पब्लिक ने फीडबैक दिया है कि जनाब ये अब रसीद नहीं दे रहे,
کیونکہ ان کو 5% پڑ رہا ہے، تو اس سے ڈاکومنٹیشن بھی بڑی امپروومنٹ آئی، اور اس سال ہم نے اس کو ایکسٹینڈ بھی کیا ہے۔ اب تو یہ ٹیکس بیس بڑھانے میں نا ٹیکنالوجی بہت ہیلپ کرے گی۔ ہم نے کیو آر کوڈ تک کو لے کے آئے ہیں، اب آپ کیو آر کوڈ بھی اسکین کر کے پیمنٹ کرا سکتے ہیں۔ ای پے کی اگر آپ افادیت دیکھیں تو ملینز آف یوزرز، مجھے بھی پلیزنٹلی سرپرائز ہوا میں یہ دیکھ کے کہ کتنے لوگوں نے، اور خاص طور پہ کووڈ کے دنوں میں، آپ ٹوکن ٹیکس گھر بیٹھ کے پے کر رہے ہیں، پراپرٹی ٹیکس وہاں سے پے کر رہے ہیں، گاڑیوں کی چیزیں آپ نے وہاں پہ پہلے پے کر دی ہیں، گن لائسنس کا وہاں پہ پیمنٹ ہو سکتی ہے۔ یہ جدت ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے میں ایم ویری ہوپ فل کہ انشاءاللہ ہم اپنے صوبے کی بیس زیادہ بڑھائیں گے۔ جناب اتنے شور شرابے میں آپ نے اتنا اچھا بجٹ پیش کیا اور عوام کو سمجھ دیا ہے۔ پاکستان گزارش میری یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے، ترقی کی طرف جا رہا ہے، تو اس وقت احساس پروگرام میں لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، پیسے لینے والوں کی خط غربت سے 5 کروڑ سے 7 کروڑ کی طرف جا رہے ہیں۔ کیا یہی اعداد و شمار ہوتے ہیں ترقی کے ملک کی کہ لوگ غربت کی طرف جائیں اور زیادہ سے زیادہ ٹریٹمنٹ وغیرہ لینے شروع کر دیں؟ میں بتاتا ہوں آپ کو اس پہ، ہم اس ساری چیز کے اندر ایک چیز کو بھول رہے ہیں، ایک عالمی وبا جس کا نام ہے کووڈ-19۔ انڈیا کے اندر خط غربت سے نیچے گرنے والے لوگ پاکستان کی پوری آبادی سے زیادہ تھے۔ آپ نے ان دنیا سے بہتر پرفارم کیا ہے، ان امپلائمنٹ بڑھی 100% بڑھی جو آپ نے کہا، مگر جس کو ہم وی کہہ رہے ہیں نا گراف، آپ اس کی ریکوری کو دیکھیں۔ جو میں کہہ رہا ہوں کہ اچھی اکانومی کے ثمرات نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہماری اکانومی واپس باؤنس بیک کر گئی ہے، ہماری شرح جو تھی ان امپلائمنٹ کی اس میں کمی آئی ہے، جو ایک شارپ ڈکلائن آیا تھا امپلائمنٹ کے اندر وہ بہتری آئی ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ اب اللہ تعالی ہمیں کووڈ کی وبا سے محفوظ رکھے، پاکستان کے فنڈامنٹلز اچھے ہیں، کوالٹی گروتھ کے ساتھ ڈیولپمنٹ آ رہی ہے اس وقت۔ وزیر خزانہ صاحب، ایک سوال آپ سے کیا گیا تھا فنانس بل میں جو پروفیشنل ٹیکس تھے جن کی شرح 6000، 4000 اور 2000 تھی، یہ ذرا تھوڑا سا کلیئر کر دیں۔ سر دوسرا سوال یہ ہے کہ 3 برسوں میں پنجاب کے اوپر قرضوں کی شرح میں کتنا اضافہ ہوا ہے اور اس وقت قرضوں کی شرح جی ڈی پی کے کتنے % ہے؟ بہت شکریہ جی، اس پہ سیکرٹری ایکسائز کا ویسے بنتا ہے، بٹ وڈ یو وانٹ ہم ٹو آنسر؟ پروفیشنل ٹیکس یہ والا ایکسائز والا ہے، دے ٹاکنگ بٹ جی ان کو مائک دیے گا سیکرٹری ایکسائز کو۔ جی سر، اس میں تھوڑا سا کلیریفائی کرنا چاہوں کہ اس میں کوئی نیا ٹیکس ایڈ نہیں ہوا، یہ سیریل نمبر 3 جو پروفیشنل ٹیکس کا شیڈیول تھا اس کی انٹری میں سنٹیکس ایرر تھی۔ اس میں جو کمرشل اسٹیبلشمنٹس ہیں جن میں 10 یا زیادہ لوگ ہیں ان کے اوپر اگر وہ میٹروپولیٹن لمٹس میں ہیں تو 6000 روپے ٹیکس لگتا ہے اور 4000 روپے اگر وہ میٹروپولیٹن لمٹ سے باہر ہیں۔ یہ پہلے کی انٹری چل رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی مکس ہوا تھا کہ جو باقی کمرشل اسٹیبلشمنٹس ہیں ان پہ 2000 لگے گا، سنٹیکس میں ایرر تھی، دونوں اکٹھے ہوئے تھے، ان کو ہم نے سیگریگیٹ کر دیا تاکہ کلیئرٹی باقی جو سے اسٹیبلشمنٹس ہیں اگر میٹروپولیٹن لمٹس میں تو 6000 ہے اور 4000 اگر میٹروپولیٹن سے باہر ہے، اور باقی تمام کمرشل اسٹیبلشمنٹس پہ 2000 روپے۔ صرف کلیئرٹی اور سنٹیکس ایرر ہے، یہ اس میں نیا ٹیکس کوئی ایڈ نہیں ہوا۔ بفور آئی آنسر دا سیکنڈ پارٹ، وہ میں آپ کے لیے لیٹسٹ انفارمیشن ابھی میرا سٹاف مجھے دے رہا ہے۔ ناصر جمال صاحب، آپ کی طرف سے کوئی سوال نہیں آیا؟ یہ چیف سیکرٹری صاحب کو ابھی کیونکہ انہوں نے اتنی زیادہ انفورسمنٹ کی ہے گندم پہ، تو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ کون سے وہ علاقے ہیں جن کو کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ یہاں پہ کوئی ایسے لوگ موجود نہیں اور ماڈل بازار حقیقت سے مبنی دور کر کے ایسے علاقوں پہ لگایا گیا۔ تو جناب چیف سیکرٹری صاحب کیپنگ اٹ بریف۔ کہ ہمارے ماڈل بازار تھے جو کہ ہم نے گارڈن ٹاؤن اور ایریاز میں لگائے تھے۔ ہم جو بات کر رہے تھے یہ جو 313 رمضان بازار اور جو سہولت بازار ہے جو 332 ہے پورے پنجاب میں، یہ سارے کے سارے وہ ہے جو درمیانے سے نچلے طبقے والے علاقوں میں ہیں۔ اور یہ 332 جو ملک صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ہم
सब्सिडी है जो कि अमीर गरीब को बराबर करा रहे हैं। ये सहूलत बाजार मैं आपको सिर्फ लाहौर का बता देता हूँ क्योंकि मैंने विजिट किए हैं सारे, तो आपको 19 में से मैं आपको जो याद है मैं बता रहा हूँ, तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि ये पोश अमीर इलाके में कि गरीब के। तो मैं इसलिए मैंने एक मिनट दिया था कि आपको बताऊँ। अब लाहौर में जो लगे हुए थे सहूलत बाजार जो रुझान बाजार में लगे थे, अब आप काउंट करना शुरू करें। संत नगर, रावी रोड, शदरा कोट अब्दुल मालिक, शाहबाग, दरोगा वाला, गुलशन रावी, मुल्तान रोड, शालामार, बदामी बाग। अब आप सारे मेरे ख्याल में लाहौर से ही हैं। अब इधर कौन सी पोश आबादी है या कौन से यहाँ पे अमीर इस तरह लोग रहते हैं, तो एक और आपको हम इंशाल्लाह 332 की लिस्ट मैं सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज को कह रहा हूँ आपको देंगे। 200 बाजार पंजाब में जियो टैग्ड है, आप अपने मोबाइल पे या उस पर बैठ के उसकी लोकेशन भी देख सकते हैं। और हम इंशाल्लाह 332 के 32 सारे जियो टैग कर रहे हैं। आपको पता लग जाएगा कि वो गुलबर्ग में है, DHA में है, बैरियर टाउन में है कि गरीब इलाका में। ये मैं आखिर में मैं अर्ज करता चलूं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का फ़लसफ़ा है कि हमने ह्यूमन डेवलपमेंट पे इन्वेस्ट करना है। मैं ये बारी बारी आप लोगों को इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपने बजट में हमारी नुमाइशी इमारतें, रेलवे के ट्रैक, बड़ी बड़ी चीज़ें देखनी है जो कंक्रीट से बननी है, उसकी जगह अगर इंसान पे इन्वेस्टमेंट देखें तो आपको कई गुना उसके अंदर इंक्रीज़ नज़र आएगा। कर्जे लिए हैं तो जैसे मैंने बयान किया, ह्यूमन डेवलपमेंट को बेहतर करने के लिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आप पंजाब की 2018 वाली भी देखिएगा और 2023 में भी देखिएगा कि इंसान की ज़िंदगी में, इस सूबे के रहने वाले की ज़िंदगी में हम क्या बेहतरी लेके आए हैं। मैं दोबारा एक बारी ये चाहता हूँ कि मईशत सेंटिमेंट पे भी आगे चलती है। मुल्क के अंदर एक अच्छा माहौल है। हमें पहली बारी बोर्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स को अलग किया है फाइनेंस से, ताकि उनके नंबर्स पे कोई कास्ट ना कर सके कि डाउट। आप सबका और हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने मुल्क की इस बेहतर रिजिलियंट इकोनॉमी, इसकी मईशत, इसके अंदर रखे गए तरक्याती प्रोग्रामों को उजागर करें। इस मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाने में पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान्स, हेल्थ इंश्योरेंस, स्कूल अपग्रेडेशंस। लाहौर के लिए, क्योंकि आप सब यहीं के मुकीम हैं, 28 अरब रुपए का पैकेज सिर्फ लाहौर के लिए रखा गया इस बजट के अंदर। 200 नई इलेक्ट्रिक व्हीकल बसेस हम इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं इस शहर के अंदर। सबसे बड़ा 1984 के बाद कोई जनरल हॉस्पिटल नहीं बना लाहौर के अंदर, 1000 बेड का वो हॉस्पिटल बनने जा रहा है। मिसिंग फैसिलिटीज ऑफ गुलाब देवी इस साल मुकम्मल हो जाएंगी। गंगाराम पे काम हो रहा है। चिल्ड्रन यूनिवर्सिटी के अंदर आपको पता है पूरे पंजाब के अंदर कोई पीडियाट्रिक बर्न्स यूनिट नहीं था। खुदा ना खास्ता कोई बच्चा झुलस जाए तो उसके इलाज के लिए जगह नहीं थी। स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स में 30-30 साल से इन्वेस्टमेंट नहीं हुई हुई। इन चीज़ों पे फोकस करें मेहरबानी करके। ये दौर ख़त्म हो गया है नुमाइश का, ह्यूमन डेवलपमेंट का दौर है, इंसान पे इन्वेस्ट करने का दौर है। हमारा साथ दें। इस बजट को हम आपके सामने दोबारा पेश होंगे। जितनी बारी आप हमें बुलाएंगे, फाइनेंस और PND आपके सामने आएगा, रिस्पेक्टिव वजीर आएंगे, अपनी प्रोग्रेस आपको बताते रहेंगे। और इंशाअल्लाह आप लोगों की वजह से, आपके चेक रखने की वजह से, आपकी क्वेश्चंस, आपकी अकाउंटेबल आपको अगर हम जवाब दे हैं तो मेरे लिए ये अच्छा है, क्योंकि मेरे आपके वसूख से मैं खुद भी और हमारी ब्यूरोक्रेसी भी अलर्ट रहती है और अपने फ़राइज़ अंजाम देने में आप लोगों का बहुत बड़ा किरदार है। शुक्रिया। सबसे पहले मैं बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए आपके तरक्याती प्रोग्राम को अप्रिशिएट करता हूँ, आपकी टीम और खासतौर पर सुमर साहब को। लेकिन हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा खतरा होता है वो अपोजिशन होती है। और आपको तो यहाँ पर 2 तरह की अपोजिशन का सामना है, एक हकीकी अपोजिशन और एक आपकी अपनी जमात के अंदर जो ग्रुप बना है उसकी अपोजिशन का। तो आपने जो ये डेवलपमेंट प्रोग्राम में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम रखा है, उसमें क्या आप इस स्टेज से ऑफर करते हैं अपोजिशन जो हकीकी अपोजिशन है उनके हलकों को भी ये फंड मिलेंगे, उनको तरक्याती स्कीमों में उतना हिस्सा मिलेगा, वो उसके लिए आप ऑफर उनको आज करते हैं, या वो सिर्फ खास तौर पर आपके जो अपने जमात के अपोजिशन है या आपके मखसूस हलकों को वो फंड मिलेंगे?
जनाब, ये तो एक तो डिस्ट्रिक्ट से आए हैं, नीड बेस्ड एनालिसिस के मुताबिक स्कीमें आई हैं। वो मेरे ख्याल से जिस तरह मैंने अपनी तकरीर में भी कहा, सारा पंजाब हमारा पंजाब है। ये पूरे ज़िलों के अंदर हर जगह पे ये पैसे लगेंगे। अपोजिशन से तो हम बिल्कुल नहीं घबराते। कल आपने देख लिया था, हमने अपना काम जारी रखा है और इंशाअल्लाह अपने मंशूर के ऐन मुताबिक इन सब मंसूबों पे अमल करके दिखाएंगे। शुक्रिया।